मालूम है सूरह निसा आयत नंबर 1 में, तो ये तो हुक्म इंसानों के लिए है। अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहन नास, अन्नास का मतलब होता है इंसानों, ऐ मानव जाति, इंग्लिश में कहेंगे ओ ह्यूमन बीइंग्स। तो अल्लाह ताला तो ये आयत नाजिल कर रहा है सूरह निसा में 823 करोड़ इंसानों के लिए। दुनिया में 195 कंट्री है और 823 करोड़ लोग हैं। ये हुक्म अल्लाह का 823 करोड़ के लिए है कि तुम सब इत्तकुल्लाह, अल्लाह ताला का तकवा अख्तियार करो। अच्छा, ये जिम्मेदारी हम 200 करोड़ की है, हम 200 करोड़ है, वो 623 करोड़ है। तो हमारी जिम्मेदारी कि अरबी सीखो, कुरान का लफ्ज़ सीखो, हदीस का लफ्ज़ सीखो, अमल में लाओ और फिर उनको दावत दो, क्या हो, तुम सब तकवा अख्तियार करो, इत्तकुल्लाह। तो ये है हुक्म। ये कब है? शादी हो रही है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता कि यहाँ से ही तुमको तकवा का सबक लेकर जाना है। मियाँ बीवी ने भी तकवा से रहना है, दोनों खानदानों ने भी तकवा से रहना है और पूरे समाज में तकवा का सबक देना है। तो अल्लाह ताला आगे इरशाद फरमाता है इत्तकुल्लाह, कि देखो अल्लाह का तकवा अख्तियार करो। तकवा क्या माने हैं? इसके 4 माने हैं। तकवा के पहले माने है परहेजगारी अख्तियार करना, परहेजगार बनना। अल्लाह ताला की परहेजगारी का मतलब होता है ये करो और ये मत करो, 2 काम होते हैं उसका, ठीक, नंबर 1। तकवा का दूसरा मतलब है फरमा बरदारी इख्तियार करना अल्लाह उसके रसूल की। और नंबर 3, तकवा का मतलब है कि डर, खौफ, खशियत, कि अल्लाह ही का डर, अल्लाह ही की खशियत, अल्लाह ही के खौफ, उसके अलावा किसी का खौफ जिंदगी में होना ही नहीं चाहिए। ये है तीसरी। और चौथी बात जो तकवा में आती है वो ये कि देखो अल्लाह ताला से सबसे ज्यादा मोहब्बत करो, बीवी बच्चों से ज्यादा, माल से ज्यादा, बड़ों से ज्यादा, सबसे ज्यादा जो मोहब्बत होना चाहिए वो अल्लाह ताला से होना चाहिए। हमको अपना जायजा लेना चाहिए कि हम ऐसा तकवा जिंदगी में कर रहे हैं क्या? ऐसे तकवा के साथ फजर और इशा है क्या? ऐसे तकवा के साथ जुमा और 6 दिन है क्या? और ऐसे तकवा के साथ कब्र तक जा रहे हैं क्या? तो ये मुझे, मेरी बीवी बच्चों को और सबको ये गौर करना पड़ेगा। आगे अल्लाह ताला का हुक्म है कि मैंने जो तुमको पैदा किया, खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, खलक़कुम, मैंने तुम्हें पैदा किया, मिन नफ्सिन वाहिदा, एक नफ्स वाहिद से। कौन थे वो? आदम अलैहिस्सलाम। उसको उर्दू अरबी में उनको कहते हैं आदम अलैहिस्सलाम, संस्कृत में, क्योंकि मैंने पूरे मजहबों का मुताला किया और उनको भी दावत देता हूँ इस निकाह में, तो उनके साथ जो बाप का नाम है बाइबल में वो है एडम, और संस्कृत में भविष्य पुराण, भागवत पुराण में उनके पास बाप का नाम है आदिम। तो अभी अल्लाह ताला साफ रहा, देखो तुम सबके पहले वाले एक ही है, पहले पिताजी, पहले फादर एक ही है। वो फिर और वो खलक़ा मिनहा ज़ौजहा, कि तुम्हारे पहले पिताजी, पहले बाप, पहले फादर, उनसे तुम्हारी पहली माँ, पहली मदर और पहली आई माता पैदा की गई। उनका नाम क्या है? हव्वा अलैहिस्सलाम, इंग्लिश में ईव, और भविष्य पुराण और भागवत पुराण में हविया। ये बात उनको बताना चाहिए। और मैं तो हर वक्त जहाँ भी निकाह होते हैं, मैं तो महाराष्ट्र के सब जगह जाता हूँ, बाहर भी, मैं साफ उनको निकाह के मौके पर देखो हम एक माँ बाप की औलाद है, हम सबका अल्लाह ईश्वर गॉड एक ही है और हम सबको इताअत के रास्ते पर चलना है, हम सबको बेइताअती से बचना है, हम सबको जन्नत के रास्ते पर चलना है और हम सबको जहन्नम के रास्ते से रुकना है। ये बात मैं सबको दावत देता हूँ। 623 करोड़ में से जो भी मेरे सामने आते मैं सबको दावत देता हूँ। ठीक, आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाया कि वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम, कि देखो फिर तकवा इख्तियार करो। तकवा का हुक्म अल्लाह ताला एक ही आयत में दूसरी बार दे रहा है, यानी पूरा खुतबा तकवा का है, 4 आयतें और 4 बजे तक 4 बार तकवा का हुक्म अल्लाह ताला ने इसमें दिया है। अब बताइए कितने लोगों को मालूम, कितनी की बीवियों को मालूम, बच्चों को मालूम कि रे तकवा का खुतबा है, 4 बार तकवा का हुक्म है, तकवा के 4 मायने होते हैं और अपने को फजर से सब करना है। कितने लोग जानते हैं? सब लोग नहीं, वो शादी लगाने की आयतें है। अरे मैं बोला ऐसा नहीं है कि तकवा का सबक है, शादी लगाने की आयत थोड़ी रहती है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम, कि देखो 2 बातें अच्छी तरह समझ लो कि तकवा के साथ तुमको जो करना है, तकवा के साथ सब देखिए कि तसाअलून, तसाअलून सवाल से बना, सवाल, प्रश्न, क्वेश्चन। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं देखो अब तुम्हारे एक दूसरे से सवालात रहेंगे, दोनों खानदान के, और दुनिया में भी सवालात रहते हैं, क्वेश्चन रहते, प्रश्न रहते, अधिकार रहते, हुकूक रहते, राइट्स रहते। तो कब दिए जाएंगे अच्छी तरह से? जब जड़ में, बुनियाद में, नींव में अल्लाह का तकवा रहेगा। ये सबक अल्लाह ताला इस मौके पर याद दिला रहे कि देखो आज से जिंदगी जो शुरू करो तकवा के साथ करो।
اور اپنے سارے معاملات جو دنیا میں کرتے تقویٰ کے ساتھ کرو. اللہ تعالیٰ صاف فرما رہا ہے کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ کہ تمہارے سارے سوال جواب اچھے جبھی چلیں گے جب تقویٰ جڑ میں ہوگا. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا والارحام، یہ لفظ ارحام کتنے لوگوں کو ترجمہ معلوم؟ میں نے بڑے بڑے نہیں جی ہم تو ایسی فراٹے میں اور سراٹے میں پڑھتے ہیں. ارے نہیں چلیں گا فراٹے اور سراٹے سے. ارحام یہ لفظ رحم سے، رحم ماں کے پیٹ کا وہ حصہ جہاں بچہ پروان چڑھتا ہے اس کو رحم کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ وہ جگہ کی یاد دلا کر بتا رہا ہے کہ دیکھو اب یہ جو رشتے ناطے بنیں گے اب ان دونوں کے، لڑکا لڑکی کے، اس سے جو نئی نسل آئے گی تو یہ سارے معاملات تقویٰ کے ساتھ چلنا چاہیے. بچہ ہونا، بچے کا بڑا ہونا، بچے کی جو حقائق ہے، فرائض ہے وغیرہ، اس کی جو تربیت ہے وہ پوری تقویٰ کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ آیت کے ساتھ یہ اس وقت یاد دلایا جا رہا ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے جو بات ارشاد ہے، آیت ختم ہو رہی سورہ نساء آیت نمبر 1. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ کان علیکم رقیبا. یاد رکھو اللہ تعالیٰ تم سب پر نگران ہے. اللہ تعالیٰ تم سب کی نگرانی کر رہا ہے. 823 کروڑ لوگوں، تم میرے کیمرے سے میری ویڈیوگرافی سے کہیں بھی اجالے میں، کہیں بھی اندھیرے میں، کہیں بھی اکیلے میں چھپ نہیں سکتے، بھاگ نہیں سکتے، بچ نہیں سکتے. اور کسی میں دم ہے تو اللہ کے کیمرے سے وہ بچ کر دکھائے. یہ چیلنج میں رابرٹ ریٹا کو بھی دیتا ہوں، رمیش رشمی کو بھی دیتا ہوں، اور رشیدہ کو تو ماننا ہی ہے کہ اللہ کے کیمرے سے کبھی بھی کوئی بھی کہیں بھی کسی بھی معاملے میں بچ نہیں سکتا. ورنہ وہ سائنس سے ثابت کر کے دکھائے. کیا نہیں میں بچ جاتا ہے، کوچ ہے میرے پاس کوچ، وہ کوچ سے بچتا ہرگز نہیں. نہ کوچ سے بچ سکتا اور نہ جب موت آئے گی تو بچ سکتا. اب اللہ تعالیٰ نے یاد دلایا، یاد رکھو میں ہوں تمہارا نگران. رقیب شاعری میں الگ، اردو میں استعمال الگ ہے. عربی میں رقیب کا مطلب نگران، زبردست نظر رکھنے والا، زبردست نگرانی کرنے والا، اور ایک ایک بات گہرائی تک جاننے والا، بلکہ ریکارڈ کرنے والا. پوری ویڈیو ریکارڈ اللہ تعالیٰ سب کی سامنے رکھتی ہے. چلیے اب آخر میں یاد کرتے ہیں. پھر اب کیا کرنا چاہیے؟ نمبر 1، سب نے عربی سیکھنا فرض ہے. نمبر 1 یہ بات آج بھر لی جائیے کہ آپ کو، ہم کو، سب کو عربی سیکھنا ہی ہے، عربی سیکھنا ہے، عربی سیکھنا ہے. عربی فرض ہے، عربی فرض ہے، عربی فرض ہے. چاہے اس کو آپ لسان القرآن اس سے سکو، یعنی یوٹیوب کا ایک چینل لسان القرآن، اور ایک ہے انڈرسٹینڈ قرآن اکیڈمی. تو اس کے ساتھ آپ گھر بیٹھے عربی سیکھ سکتے ہیں. یہ اگر مولوی حضرات سکھاتے ہوں گے، ٹائم دے رہے ہوں گے تو ان سے سیکھو، لیکن عام طور پر وہ ٹائم نہیں دیتے، ہم بھی پابندی نہیں کرتے. تو اس لیے چینل سے سیکھنا شروع کرو. دوسری بات، حالات کیا ہے؟ حالات بہت خطرناک ہے. حالات یہ ہے کہ 2 بڑے بڑے خطرے ہمارے پاس سامنے ہیں. اپنے پیپر بتاؤ، پراپرٹی کے پیپر بتاؤ، نہ تو بلڈوزر پالیسی چل. تو یہ بھی تقویٰ کا المقدس کے اطراف کے اس کی پناہ کرنے والا بھائی صاحب بیٹھے ہوئے، وہ ان کی جو ہے تباہی ہو رہی ہے. 2 سال سے تباہی ہو رہی ہے، اور ہم ان کے لیے دعا کرنے بھی تیار نہیں. اتنی بے حسی ہے کہ ہم ان کے لیے دعا کرنے بھی تیار نہیں ہیں. دعائیں کیجیے، بائیکاٹ کیجیے. اور یہ جو 56 مسلم ممالک بے غیرتی سے بیٹھے نا، تو ہم کو واٹس ایپ اس کے ذریعے میسج پہنچانا پڑے گا کہ تم بھی آواز اٹھاؤ. آخر میں جو بات میں کہنا چاہتا ہوں یہ کہ دیکھیے بلڈوزر، بلڈوزی پالیسی، نفرتیں اب ہمارے گھروں کے بہت قریب آ چکی ہیں. پھر کیا کرنا پڑے گا؟ عربی سیکھنا ہے. نمبر 1 دعوت کا کام کرنا ہے رابرٹ ریٹا، رمیش رشمی میں. اصلاح کا کام کرنا ہے رشیدہ میں. اور اس کے ساتھ کوشش یہ کرنا ہے کہ اللہ کی زمین پر، اللہ کے بندوں پر اللہ ہی کا حکم آئے. آئیے ہم آخر میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس جوڑے میں رحمت برکت نصیب فرمائے. ہم کو عربی فرض سمجھتے، عربی سیکھنے کی توفیق دے. بیوی بچوں کو سکھانے کی توفیق دے. عربی سیکھتے ہوئے قرآن حدیث پڑھتے ہوئے اللہ کے دربار میں پہنچنے کی اللہ تعالیٰ دنیا میں توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. عربی سیکھنا ہے، سب کو عربی سیکھ